Cherry Orchard by Chekhov. Question 1. जितनी भी हेल्पिंग बुक्स हैं वो 20 years old हैं. यूनिवर्सिटी नित नए क्वेश्चन रेज करती है. उनको मीट करने के लिए आपको नोट्स की ज़रूरत पड़ती है. Question 1. What is the theme of the Cherry Orchard? चेरी ऑर्चर्ड का थीम क्या है 2015 यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा. हाउ फार डू यू थिंक शेखव इज सक्सेसफुल? आप कहाँ तक सोचते हैं कि शेखव कामयाब हुआ इन प्रेजेंटिंग द थीम ऑफ पासिंग ऑफ ओल्ड ऑर्डर, ये थीम पेश करने में कि माजी के वैल्यूज़, ओल्ड ऑर्डर, पुरानी तहजीब का किस्सा पारीना हुआ, पुराना हुआ. थ्रो द सिंबल ऑफ चेरी ऑर्चर्ड 2006 पंजाब यूनिवर्सिटी. चेरी ऑर्चर्ड के सिंबल से, इस चेरी के बाग के सिंबल से कहाँ तक शेखव कामयाब हुआ लोगों तक ये थीम पहुँचाने में कि पुराना दौर चला गया है, ओल्ड ऑर्डर हैज बीन गॉन. और यह क्वेश्चन आता है, इन द चेरी ऑर्चर्ड वी वॉच द ड्रीम्स ऑफ चाइल्डहुड डाइंग. हम देखते हैं कि बचपन में देखे जाने वाले ख्वाब मर चुके हैं, मर रहे हैं, जैसे कि लेबोव के ख्वाब मर गए. And ambitions of middle age steering into action, और middle age, industrialism, industry, business, economics, वो जो दौर है मिडल एज की खूबियां हैं वो यहाँ पर इमर्ज हो रही हैं, एक्शन में आ रही हैं. कमेंट. मीन टू से अरिस्टोक्रेटिक शाहाना जिंदगी का इख्तिताम और बिजनेस क्लास का इमर्ज होना बताया गया है. 2013 PU. Is the Cherry Orchard a political play? Yes. 2008. क्या चेरी ऑर्चर्ड एक सियासी प्ले है? Yes. इस प्ले के बैकग्राउंड में सारी रशियन पॉलिटिक्स है. किस तरह कम्युनिज्म आ रही है, किस तरह तब्दीलियां हो रही हैं. It is not what the characters say which matters. ये बात नहीं है कि करैक्टर क्या कहते हैं किसी मामले पर. बात ये नहीं है कि करैक्टर किसी मामले पर क्या कहते हैं. It is what they are. हकीकत, असल बात, करैक्टर खुद क्या हैं, and what they are doing, और वो क्या कर रहे हैं with their lives, अपनी जिंदगी के साथ. असल चीज ये है. बात ये नहीं कि करैक्टर क्या कहते हैं, करैक्टर खुद क्या हैं और अपनी जिंदगियों के साथ वो क्या कर रहे हैं. लेबोफ अपनी लाइफ से क्या कर रही है, बिजनेस क्लास अपनी लाइफ से क्या कर रही है. कम्युनिज्म आ गया है तो कॉमन मैन अपनी जिंदगी से क्या कर रहा है. अरिस्टोक्रेट्स वो अपने नुकसानात पर कैसा बिहेवियर शो कर रहे हैं. ये रियलिज्म का क्वेश्चन है, हकीकत का क्वेश्चन है. हाउ फार डू यू एग्री विद द असेसमेंट ऑफ द कैरेक्टर्स इन द चेरी ऑर्चर्ड? चेरी ऑर्चर्ड के कैरेक्टर्स की असेसमेंट कीजिए और इस असेसमेंट में बताइए कि आप इन कैरेक्टर्स से कितनी हद तक एग्री हैं कि हाँ हकीकत में ऐसा ही होता है. Mean to say you have to tell Foole's absurdities of characters. और इन Foole's और absurdities से, अहमकाना हरकत से, करेक्टर्स की अहमकाना हरकत से आपने बताना है रियलिस्टिक. ये करेक्टर्स रियलिस्टिक हैं, रियल करेक्टर हैं. 2007 PU. Again and again his characters speak of ट्रैवलिटीज़. बार बार उसके करैक्टर ट्रैवलिटीज़ के बारे में कहते हैं
یعنی کہ کریکٹرز ادنی چیزوں کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں. ایٹ دا ٹائم، اس وقت، کریکٹر اس وقت ادنی گفتگو کرتے ہیں. when their thoughts are quite clearly engaged، جب ان کی سوچیں انگیج ہوتی ہیں، ان کی سوچیں فوکس کر رہی ہوتی ہیں on something quite different and serious پر. پورے پلے میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایک ڈائلاگ انتہائی سیریس ہوتا ہے، ٹریجک ہوتا ہے، تو دوسرا کریکٹر انڈیفرنس شو کرتا ہے. وہ اس کی سنی انسنی کرتا ہے اور وہ کوئی ادنی بات کر دیتا ہے. جیسا کہ ایک کریکٹر کی شادی کی بات ہو رہی ہے تو دوسرا کریکٹر کہتا ہے تم نے بالوں میں یہ جو کلپ لگایا ہوا ہے اس کی شکل شہد کی مکھی جیسی نہیں ہے. تو یہ کریکٹر جب کوائٹ ڈفرینٹ یعنی کہ سیریس بات کر رہے ہوتے ہیں تو ساتھ ہی اگلا ڈائلاگ ٹریولٹیز کے بارے میں آتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے؟ مے بی کریکٹرز ریئل ہیں، شو کر رہے ہیں کہ یہ باتیں پرانی ہو گئی ہیں، یہ تھیمز پرانے ہو گئے ہیں، محبت کا تھیم، شادی کا تھیم. مے بی ڈسکس ود دا ریفرنس ٹو دا چیری آرچرڈ 2011 PU. What are the salient features of the naturalistic play؟ نیچرلسٹک پلے کون سا پلے ہوتا ہے؟ جو نیچرل ہو، جس میں بڑھوتری ہو، جس میں کریکٹر سنجیدہ ہو جائیں، جس میں کریکٹر سلوشن ڈھونڈ لیں، جس میں کریکٹرز کے اندر میچورٹی آ جائے، ڈیولپمنٹ آ جائے، تو وہ نیچرلسٹک پلے ہوگا اور ان کے مسائل بھی نیچرل ہوں. مے بی ڈارون سے کنسیپٹ ملتا ہے. کین دا چیری آرچرڈ بی کنسیڈرڈ ایز اے نیچرلسٹک پلے؟ کیا چیری آرچرڈ کو نیچرلسٹک پلے کہہ سکتے ہیں؟ پارٹ 2 میں یاد رکھیے کوئی بات حتمی نہیں ہوتی، کنسیڈر کرنا ہوتا ہے. یو ہیو ٹو کنسیڈر دا تھنگس، یو ہیو ناٹ ٹو میک شیور دا تھنگس. وائی ہیز 2012 میں PU میں کوشچن، why has Chekhov's drama been called lyrical؟ شیخف کے ڈراما کو قدرتی ردھم کیوں کہا جاتا ہے؟ یہ فطرت کی، انسانوں کی ردھم اینڈ انٹرنل، اور اسے انٹرنل کیوں کہا جاتا ہے؟ کہ یہ پلے اندر کی کوئی بات کرتا ہے ایز اپوز ٹو ایکسٹرنل، اور یہ باہر کے مخالف ہے. باہر جتنی مرضی جوک چل رہی ہو لیکن اندر ٹریجڈی ٹھہری رہتی ہے کسی سخت بٹے کی طرح، دبے کی طرح. تو جو کچھ اندر ہے باہر اس سے بالکل منفرد ہو رہا ہوتا ہے. کریکٹر کے اندر ٹریجڈی ہے، اس کا ہسبینڈ مر گیا، اس کا بیٹا مر گیا، اس کا آرچرڈ بکنے جا رہا ہے، لیکن باہر وہ ویٹرز کو ٹپ دیتی ہے، ہنستی ہے، اپنی بک کے اس الماری کو چومتی پھرتی ہے اور تمام کو گلے لگاتی ہے اور کہتی ہے تھینک گاڈ میں اپنے گھر میں ہوں، مجھے یقین نہیں آ رہا میں خوشی سے مر نہ جاؤں. تو اپوزڈ ہے. ڈسکس ود ریفرنس ٹو ہز پلے دا چیری آرچرڈ 2009 PU. یہ کویشچن نمبر 1 تھا جس کے اندر راؤنڈ اباؤٹ کوئی 12 کویشچنز ہیں. یہ ملتے جلتے ہیں، تھیم سے متعلقہ ہیں. Question 2. چیری آرچرڈ اور کامیڈی اور ٹریجڈی؟ یہ کویشچن ہے یونیورسٹی آف سرگودا 2013 کہ چیری آرچرڈ وہ کامیڈی ہے، ایک مزاحیہ ڈرامہ ہے یا ٹریجڈی ہے؟ جیسے کہ شیخف نے کہا تھا This is a comedy، میں نے کامیڈی لکھی ہے، اور وہ چیختا رہا اپنی موت تک، جبکہ پروڈیوسر اسٹیج ڈائریکٹر نے کہا This is a pure tragedy. Discuss the Cherry Orchard as a comedy. ڈسکس کریں چیری آرچرڈ ایک کامیڈی ہے. 2004 PU. The Cherry Orchard is a tragedy despite the fact that Chekhov described it as a comedy. چیری آرچرڈ ٹریجڈی ہے گو کہ شیخف آتھر خود کہتا ہے میں نے کامیڈی لکھی ہے.
हाउ फार वुड यू एग्री, कहाँ तक आप एग्री हैं? 2012 यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा, 2005 PU। लाजमी नहीं कि अब आप राइटर की लिखी हुई बात से, राइटर के जहन में जो इरादा है उससे भी मुत्तफिक हो जाए। लिखी हुई बात को आप किस तरह लेते हैं? यू आर अथॉरिटी एज अ रीडर। इज द चेरी ऑर्चर्ड आ ब्लेंड ऑफ स्माइल्स एंड टेयर्स, क्या चेरी ऑर्चर्ड वो मुस्कुराहटों का और आंसुओं का ब्लेंड है, कम्बिनेशन है? वाई, ऐसा क्यों है? 2012 हाउ डज द कॉमिक एलिमेंट इन द चेरी ऑर्चर्ड इनहेंस द ट्रेजिक इम्पैक्ट, किस तरह से चेरी ऑर्चर्ड में मौजूद ट्रेजिडी, ट्रेजिक एलिमेंट मजीद निखर जाते हैं कॉमेडी से। एक करैक्टर सैड ट्रेजिक बात करता है तो उसके बाद दूसरा करैक्टर फौरन ही कोई मज़ाहिया बात करता है, उसकी उस मज़ाहिया बात से ट्रेजिक इम्पैक्ट और बढ़ जाता है, उसका असर बढ़ जाता है। डायलॉग की ट्रेजिडी का, डायलॉग के अंदर जो दुख है, जो ट्रेजिडी वाली बात है, वो मज़ीद वाज़े हो जाती है। बड़ा खूबसूरत क्वेश्चन है। 2014 PU, 2015 यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा। देयर इज सिंगल आंसर ऑफ ऑल अबव क्वेश्चंस, सरप्राइजिंग सिंगल आंसर ऑफ ऑल अबव क्वेश्चंस, राउंड अबाउट 15 क्वेश्चंस हैं। इंच इंच क्वेश्चंस के मुताबिक ही आंसर होगा। फॉर नोट्स एंड ऑडियो लेक्चर्स you will WhatsApp me 0333 4655 305, mean 305. This is your host, lecturer MK Bhutta. Answer, आप जहन में रखेंगे कि आपने डिस्कस क्या करना है। थीम्स डिस्कस करने हैं, पासिंग ऑफ ओल्ड ऑर्डर डिस्कस करना है, ड्रीम्स ऑफ चाइल्डहुड डाइंग ये डिस्कस करना है, एम्बिशंस मौजूद है ड्रामा में, डिस्कस करना है, पॉलिटिकल प्ले है, फुलीज अब्सर्डिटीज डिस्कस करनी है, रियलिस्टिक प्ले है ये डिस्कस करना है, और ये लैरिकल है और इंटरनल प्ले है, अपोज टू एक्सटर्नल है। आपने डिस्कस करना है ये ट्रेजिडी है या कॉमेडी है। दीज आर योर टॉपिक्स। इन टॉपिक का आंसर देंगे। यू आर वॉचिंग देयर इज अ टेबल, ऊपर हेडिंग है ओल्ड ऑर्डर या ओल्ड मेमोरीज या ओल्ड पॉलिटिक्स, और उसके बिल्कुल सामने न्यू ऑर्डर चेंज। कीप इन योर माइंड, रशिया के अंदर 18वीं सदी तक फ्यूडलिज्म रही है। वहां पर बड़े बड़े लॉर्ड और फ्यूडल थे, नवाब जागीरदार थे। तरगनीफ एक राइटर है, रशियन राइटर है। ही वॉज अ फ्रेंड ऑफ ल्यू टॉल्स्टॉय एंड मैक्सिम गोर्की। ये बड़े बड़े राइटर हैं रशिया के। तो तरगनीफ कहता है कि मैं सारी जिंदगी अपनी मां को माफ नहीं कर पाया, इसलिए कि उसके पास 100 गुलाम थे और वो उन पर जुल्म किया करती थी। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कैसा सीन और सिनेरियो था। अगर आप मैक्सिम गोर्की की माँ बुक पढ़ें, जो बहुत ही बोरिंग और लंबी है, मेरा टेम्परामेंट है, मैंने पढ़ी है, तो वहाँ पर आपको पता चलेगा कि अगर इंडस्ट्री भी आ रही है तो लोग किस कदर वैशी हैं, लड़ते हैं, शराबें पीते हैं, और नवाब और जागीरदार और इंडस्ट्रियलिस्ट के नरगे में हैं, उनकी पकड़ में हैं। तो पता चल गया रशिया के अंदर 18वीं सदी तक फ्यूडलिज्म रहा है, जागीरदाराना निज़ाम रहा है। फिर कार्ल मार्क्स आ गया, दाढ़ी वाला बाबा, उसने बताया कि इंसान की कौन कौन सी क्लासेस हैं, और बताया कि रशिया के अंदर महकूम, गुलाम, सर्फडम है, मुज़ैरागिरी है,
اور کچھ لوگ چند لوگ فیوڈلز ہیں، نواب ہیں. بس کارل مارکس کی باتوں کو رشیا میں لایا گیا، اشتہاروں کے ذریعے لوگوں کو ایجوکیٹ کیا گیا. پھر 19ویں اور 20ویں صدی رشیا کے اندر چینج کی صدی ہے. تمام جاگیرداروں سے جائیدادیں چھین لی گئیں. تمام لوگ، کامن لوگ، وہ بزنس کرنے لگے اور گورنمنٹ امپلائی ہو گئے. گورنمنٹ نے روٹی کپڑا اور مکان دینے کا فیصلہ کر لیا کہ ہر شخص کو روٹی کپڑا اور مکان ملے گا. روٹی کپڑا اور مکان کون دیتا ہے؟ باپ دیتا ہے. تو رشیا میں کہا گیا تمام رشین کا باپ ہے. اب روٹی کپڑا اور مکان تو ماں نہیں دیتی نا، یہ باپ دیتا ہے. ہم یہ بات نہیں کر رہے، ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ کویشچن تھا اولڈ آرڈر، اولڈ میموریز اور پولیٹکس بامقابلہ نیو آرڈر چینج. سب سے پہلا پیراگراف بنے گا فیوڈلزم پر. آپ بتائیں گے 18 سینچری تک رشیا کے اندر فیوڈلزم تھی، جاگیردار تھے، ظالم تھے. اور پھر 19ویں اور 20ویں صدی میں یہ ڈرامہ جب لکھا گیا 1904 میں، تو اس وقت کمیونزم لانچ ہو چکا تھا. کمیونزم ایک سسٹم کا نام ہے، جس طرح ڈیموکریسی ایک سسٹم کا نام ہے. رشیا کے اندر کمیونزم ہے. کمیونزم کا نظام آ گیا، یعنی کہ جس میں روٹی کپڑا اور مکان فری تھا، گورنمنٹ کا تھا. تمام لوگ گورنمنٹ کے ملازم تھے. کوئی جاگیردار نہیں، کسی کے اپنے پیسے نہیں، کسی کا اپنا مکان نہیں. سب سے سب کچھ چھین لیا گیا. تو فیوڈلزم ختم ہوا. نیو آرڈر میں کیا؟ کمیونزم آ گیا. یہ ایک پیراگراف آپ کا بنتا ہے. آپ بتائیں گے، اگزامپل دے سکتے ہیں اسی پیراگراف کے اندر کہ دیکھیں لیبوف اب وہ اس طرح کی فیوڈل جاگیردار نہیں رہی. دوسرا پیراگراف بنا سکتے ہیں اولڈ فز. اولڈ فز یہ اولڈ آرڈر کو شو کرتا ہے. یہ جو بوڑھا 85 سالہ آدمی تھا، اس نے جیکٹ پہنی ہوئی تھی پرانے طرز کی، اور یہ یاد کرتا ہے اولڈ میموریز کو. یہ پاسٹ کا سمبل ہے. یہ 4-5 باتیں آپ نے لکھنی ہیں. یہ چیری آرچرڈ کے بارے میں انفارمیشن دیتا ہے کہ پاسٹ میں وہ کتنا خوبصورت تھا، وہاں سے کتنی چیریز اکٹھی کی جاتی تھی. اولڈ آرڈر کو سمبلائز کر رہا ہے مسٹر فز، تو نیو آرڈر کو سمبلائز کرتا ہے لوپاکن ود ایمبیشنز. لوپاکن وہ انڈسٹری کی بات کرتا ہے، چینج کی بات کرتا ہے، وہ سلوشن کی بات کرتا ہے، وہ اکنامکس کی بات کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ اس چیری آرچرڈ کو آپ کاٹ کر پلاٹس میں تقسیم کر لیں. یہاں پر ہالیڈے ہاؤسز، کوٹیج یعنی کہ ڈیشاز یہاں پر بنا لیجئے، اور اس طرح سے یہ جگہ، یہ اسٹیٹ بچ جائے گی. تو یہ اولڈ آرڈر ورسز نیو آرڈر دو کریکٹر ہیں. سرفس ان پاسٹ، پاسٹ میں غلام تھے، اور ایک غلام کا ذکر کیا جاتا ہے کہ وہ چھوڑ کر، اس اسٹیٹ کو چھوڑ کر لیبوف کی، وہ کہاں؟ پولیس میں چلا گیا ہے. پہلے جو سرف تھے، جیسا کہ لوپاکن کا فادر، لوپاکن کا فادر وہ بھی غلام تھا، سرف تھا. سرف کا مطلب غلام. غلام تھا کس کا؟ لیبوف کے باپ دادا کا. تو لیکن لوپاکن از ناٹ سرف ناؤ، ہی از اے بزنس مین. تو جو ماضی کے سرف تھے، غلام تھے، آج وہ بزنس مین ہیں. وہ بورجس کلاس ہے. بورجس کلاس. بورجس کلاس کون سی؟ مڈل کلاس، بزنس کلاس، پروگریسو کلاس. اب وہ مڈل کلاس بننے جا رہی ہے. لوپاکن اچھا خاصا امیر ہے، اب لینڈ لارڈ ہے، اس کے پاس اچھی خاصی دولت ہے اس کے پاس. تو یہ ایک تبدیلی ہے اولڈ آرڈر اور نیو آرڈر کی. اولڈ ایرسٹوکریٹک لائف، پہلے ایرسٹوکریٹک لائف تھی. لیبوف کی لائف ایرسٹوکریٹک تھی. لیبوف، مسٹر لیبوف، اس کی لائف ایرسٹوکریٹک تھی. اور یہ لیبوف جو ایرسٹوکریٹک لائف جیتی تھی، اب ایک کامن لائف جینے جا رہی ہے.
اور وہ ट्रैम्प की तरह है, आवारा गर्द की तरह है, वो बेघर की तरह है। तो उसकी जिंदगी अब वो कॉमन मैन की जिंदगी बनने जा रही है। दिस इज चेंज। चाइल्डहुड ऑफ लेबोव एंड लोपाकिन। लेबोव का चाइल्डहुड देखें तो वो टेंडर मेमोरीज हैं, वो बहन भाई इंजॉय करते थे, वहाँ पर रहते थे उस घर के अंदर फादर के साथ। और लोपाकिन का एक बार नाक से खून बह रहा था, ज़ख्मी हो गया था, लेबोव ने उसको पोलाइट तरीके से ट्रीट किया था। और लोपाकिन बताता है कि उसका फादर बहुत जालिम था, उसे मारता था। लेकिन अब आप देखें कि क्वाइट अपोजिट हो गया। जो अमीर अरिस्टोक्रेट थी वो डाउनफॉल का शिकार है और लोपाकिन प्रोग्रेसिव हो रहा है, आगे बढ़ रहा है। दिस इज अ चेंज। ग्रेस ऑफ मिस्टर लेबोव, लेबोव, मिस्टर लेबोव, मिस्टर मिसिस लेबोव, रेनविस्की का हस्बैंड मिस्टर लेबोव, जब वो जिंदा था तो वो सफ़र किया करता था घोड़े पर, बग्गी पर। कहाँ जाता था? रशिया जाता था, फ्रांस जाता था। और फिर लेबोव फ्रांस जाता, वापस आता, फिर ट्रेन के जरिए जाता फ्रांस। उसकी बड़ी शान और शौकत थी, ग्रेस थी। अब डेथ ऑफ बॉस, इस बॉस की डेथ हो चुकी है, इसके बेटे की भी डेथ हो चुकी है। तो लेबोव की डेथ सिंबलाइज करती है अरिस्टोक्रेसी की डेथ, अरिस्टोक्रेट क्लास की डेथ, अमरा की डेथ, नवाब की, जागीरदार की डेथ। तो ये चेंज हो गया। रिच विजिट्स टू फ्रांस, फ्रांस में रिच विजिट्स हुआ करते थे। अब लेबोव फ्रांस में जाती है तो 5th फ्लोर पर रहती है, 5वीं मंजिल पर रहती है। तो दिस इज डाउनफॉल। अब उनके विजिट रिच विजिट नहीं है, पुअर विजिट हैं फ्रांस के। और एंड में भी ऐसा होता है, देश निकाला। ग्रेस ऑफ ऑर्चर्ड एंड ओल्ड वैल्यूज, ऑर्चर्ड की कभी ग्रेस थी, उसका साइज इतना बड़ा था कि वो इंसाइक्लोपीडिया में लिखा गया। और पूरे प्रोवेंस में अगर कोई चीज़ देखने की थी तो वो चेरी ऑर्चर्ड था। और इसके साथ ओल्ड वैल्यूज जुड़ी हुई हैं। फिर बताता है कि किस तरह चेरीज इकट्ठी की जाती थी और किस तरह उनको प्रिजर्व किया जाता था। कुछ को शुगर में और कुछ को मर्तबान में, कुछ को शीरे के अंदर डबो कर रखा जाता था। और तमाम लोग बड़े मुद्दे बोते थे। अब क्या है, वहीं ऑर्चर्ड हॉलिडे होम्स बनने जा रहा है। और एंड पर आपने देखा कि वहां पर थड की साउंड आती है, स्ट्रिंग की साउंड आती है, पता चलता है कि ऑर्चर्ड कटना शुरू हो गया है। तो ये भी चेंज है ओल्ड ऑर्डर का न्यू ऑर्डर के साथ। अथॉरिटी ऑफ वॉरिया, वॉरिया की अथॉरिटी थी पहले, अब उसकी अथॉरिटी भी नहीं रही, बल्कि ये स्टेट सेल होने जा रही है। सो देर आर राउंड अबाउट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 पैराग्राफ्स तो आपके यहीं बन सकते हैं। आप एग्जाम्पल दे सकते हैं, डिटेल लिख सकते हैं। आप अपने जहन पर बर्डन नहीं लेंगे कि पता नहीं क्या है। इस प्ले के अंदर, इस ड्रामा के अंदर छोटी छोटी बातें हैं, सिंपल आम बातें हैं। यू हैव टू डिस्कस। अगर आपका सवाल ट्रेजेडी या कॉमेडी के ऊपर है तो ये आप 9 पॉइंट जो मैंने ऊपर बताए हैं, जो 9 पैराग्राफ बनते हैं, आप इनको श्रिंक कर देंगे और कहेंगे ये सारी ट्रेजेडी है अरिस्टोक्रेट्स के लिए, जागीरदारों के लिए तो ट्रेजेडी हुई ना ये। तो आप इसे 2 पैराग्राफ या 3 पैराग्राफ में सुकेट देंगे, कहेंगे दैट इज अ ट्रेजेडी। अगर वो पूछता है कि दैट इज अ पॉलिटिकल चेंज, तो आप ये फ्यूडलिज्म, अराइवल ऑफ कम्युनिज्म क्या है? पॉलिटिकल चेंज है। ओल्ड फिर किस चीज़ की बातें करता है? वो कहता है कि ओल्ड वैल्यूज गुलाम ही होना चाहिए, गुलाम ही मरना चाहिए, और बॉस बॉस होता है, लोपक एंड एम्बिशियस है। तो ये पॉलिटिकल चेंज की वजह से ये करैक्टर तब्दील हो रहे हैं। सिर्फ गुलाम होना ये भी एक पॉलिटिकल बात है। तो ये तमाम बातें पॉलिटिकल सिनेरियो में चली जाएंगी। पॉइंट 2, बोरिंग टेक्स्ट। टेक्स्ट बोरिंग है बिकॉज ऑफ रियलिज्म। रियलिज्म की वजह से
क्योंकि उसने करेक्टर भी रियल बनाए हैं और करेक्टर्स के डायलॉग भी रियल और उनके एटीट्यूड और उनके बिहेवियर्स भी रियल बनाए हैं। तो रियलिज्म की वजह से हम इसको बोरिंग टेक्स्ट पाते हैं कि ये बोरिंग ड्रामा है। करेक्टर्स आर हिस्टोरिकल, अब ये इस पर पूरा पैराग्राफ बना सकते हैं। करेक्टर हिस्टोरिकल हैं, लेबोव वो सिंबलाइज करती है, या वो एक आइडियल एरिस्टोक्रेट है और रशिया के अंदर ऐसे ही एरिस्टोक्रेट हुआ करते थे और उनके फिर डाउनफॉल हुए। रियलिस्टिक विद रियलिस्टिक डायलॉग्स, करेक्टर्स के डायलॉग रियलिस्टिक हैं, यानी कि हाई फाई कोटेशन नहीं, बड़ी बड़ी बातें नहीं, उसके अंदर बड़ी बड़ी विट नहीं, मज़ा नहीं बहुत बड़े बड़े, और उसके अंदर कोई विजडम की बड़ी दनाई की बातें नहीं हैं। तो रियलिस्टिक डायलॉग है। हैविंग ब्लाइंड पैशंस, करेक्टर्स के अंदर ब्लाइंड पैशंस हैं। आप पिछले डायलॉग वाली बात में एक दो डायलॉग लिख भी सकते हैं जो आपको अच्छे लगे हों टेक्स्ट में। हैविंग ब्लाइंड पैशंस, और ब्लाइंड पैशंस हैं। लेबोव को इतनी मोहब्बत हो गई है अपने घर से, अपने कंट्री से, कि वो अलमारियां चूमती फिरती है, हर वक्त उसी फीलिंग्स में रहती है। तो ब्लाइंड पैशंस हैं। बोर फ्रॉम रेपिटेशन सो केयरलेस, करेक्टर पुराने थीम्स को जो रिपीट हो रहे हैं उनको सुनी अनसुनी कर देते हैं, केयरलेस हो जाते हैं। हम फील करते हैं कि बात आगे नहीं बढ़ी। रियल पीपल विद रियल प्रॉब्लम्स, और ये रियल लोग हैं रियल प्रॉब्लम्स के साथ और फुलीज के साथ, एब्सर्डिटीज के साथ। अब अगर आप कॉमेडी के ऊपर लिख रहे हैं या फुलीज और एब्सर्डिटीज को फैला दीजिए, बताइए कि लेबोव के अंदर क्या फुलीज हैं। वो अलमारी को चूमती है, वो बार बार भाई को चूमती है, अपनी बेटी को चूमती है। वो रशिया, वो कहती है कि मैं बाहर खिड़की से बाहर नहीं देख सकती थी रशिया को, मुझे मेरी आंखों में आंसू आ रहे थे। वो वेटर को टिप दे देती है, वो पिस्चिक को उधार देने के लिए भी तैयार हो जाती है। तो ये फुलीज अपने बतानी है। इस तरह बाकी करैक्टर जो हैं उनकी फुलीज भी मौजूद हैं। जो फुलीज, एब्सर्डिटीज, बेहुदगियाँ, एमकानापन, जो मज़ा आपको याद आती है, आप सारा यहाँ लिख दीजिए कॉमेडी, और कहिए कि ये कॉमेडी है। नो लवी डवी, प्ले में कोई महब्बतों की कहानियाँ नहीं, बड़ी बड़ी महब्बतें नहीं जिसकी वजह से सल्तनत नीचे गिर जाए। अवॉइड टू मच इन्फॉर्मेशन, और ये भी रियलिज्म है कि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं डाली गई। डायलॉग में इंफॉर्मेशन नहीं है, करेक्टर्स के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, इश्यूज के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। मेक्स द टेम्परामेंट ऑफ रीडर, रीडर का टेम्परामेंट बनाया गया है हैविंग नो फिलॉसफी, फिलॉसफी ना डालकर कि कोई फिलॉसफी ना कीजिए, रीडर का टेम्परामेंट बनाइए, और कोई पोलाइट काइंड थिंग्स नहीं डाली गई। तो ये क्वाइट रियल हो जाती हैं चीज़ें। इसी पैराग्राफ को आप नेचुरलिज्म के ऊपर लिख सकते हैं। अगर क्वेश्चन नेचुरलिज्म पर आ जाए, तो आप कहेंगे करेक्टर्स आर क्वाइट नेचुरल एंड रियलिस्टिक विद नेचुरल डायलॉग्स, नेचुरल पैशंस हैं उनके अंदर ब्लाइंड, और वो नेचुरल बोरियत फील करते हैं, रेपिटेशन से केयरलेस हो जाते हैं। तो ये इस सिनेरियो में चला जाता है, क्योंकि रियलिज्म का और नेचुरलिज्म का आपस में गहरा ताल्लुक है, और इसका ताल्लुक रोमांटिसिज्म से होता है, इसका ताल्लुक डार्विनिज्म से होता है। इतनी लंबी बातों में जाने की ज़रूरत नहीं है। इंटरनल एज अपोज टू एक्सटर्नल, वेरी स्वीट। इंटरनल जो लर्किंग टेंशन है, अंदर करेक्टर्स की टेंशन, वो बैरूनी जो हरकत हैं, जो बाहर जो एक्शन है, उससे बिल्कुल मुनफरिद हैं। मिसाल के तौर पर वेरी नेक्स्ट डायलॉग इज कॉन्ट्रेरी टू प्रीवियस वन, हर नया डायलॉग पिछले डायलॉग से मुनफरिद होता है। एज सीरियस आफ्टर कॉमिक, जैसा कि कॉमिक डायलॉग आया तो उसके बाद फौरन सीरियस डायलॉग आ जाता है, और अगर सीरियस डायलॉग आया है तो उसके फौरन बाद कॉमिक डायलॉग आ जाता है। हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि अब सीरियस गुफ्तगू चल पड़ी है, उसके बाद कॉमिक बात आ जाती है।
یہ کومک انہینسز دا انر ٹریجڈی. یہ کومک ایلیمنٹ، یہ کومک ڈائلاگ انر ٹریجڈی کو مزید انہینس کر دیتا ہے، واضح کر دیتا ہے کنٹراسٹ کی وجہ سے. ایٹ دا سیم ٹائم لیسن دا برڈن آف ٹریجڈی ایز ویل. ٹریجڈی کا برڈن بھی لیس کر دیتا ہے. اوتھیلو پڑھتے ہیں تو آپ کے ذہن کے اوپر ٹریجڈی کا برڈن سوار ہو جاتا ہے، آپ کا سر گھومنے لگتا ہے. تو یہ جو ساتھ ٹریجڈی کے ساتھ کومک ایلیمنٹ آ جاتا ہے، لائن آ جاتی ہیں، تو آپ ایزی ہو جاتے ہیں. تو ایکسٹرنل لیئر آف ڈائلاگز از فنی. جو ایکسٹرنل لیئر ہے ڈائلاگز کی، ڈراما اوور آل پڑھتے ہیں تو ایکسٹرنل ہمیں ایسا لگتا ہے کہ فنی ایزی گو ڈراما ہے. وائل انر از ایئر ٹائٹ ٹریجک ایکسپیرئنس. جبکہ انر اندر دیکھا جائے ڈرامے کے انڈر لائن دیکھا جائے تو یہ ایک ٹریجک ایکسپیرئنس ہے پورا کا پورا ڈراما. آپ ایگزامپل یہاں دے سکتے ہیں فنی مینرز آف لیبوو وائل آرچرڈ از فیلنگ. آرچرڈ جب کہ فیل ہو رہا ہے، وینش ہو رہا ہے، ختم ہو رہا ہے، تو یہ فنی مینرز دکھا رہی ہے کون؟ مسز لیبوو. تو یہ آپ ڈال سکتے ہیں. یہ پورا کا پورا ایک کویشچن ہے. یہ ایک پوائنٹ ایک کویشچن ہے. کتنے پوائنٹ بنائیں گے؟ کم از کم 5 پوائنٹ بنتے ہیں. 5.5 پیراگراف 6+ پیجز ہو جاتے ہیں. یونیورسٹی آف سرگودا کے اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ نے 4 پیجز لکھنے ہیں. 4. گریک ویو اباؤٹ اے ڈراما آف لائف. گریک کا کیا خیال تھا ڈراما کے بارے میں؟ دیٹ از اے ٹریجڈی اور کامیڈی. زندگی ایک ڈراما ہے اور یہ ڈراما یا ٹریجک ہوتا ہے یا کامک ہوتا ہے. شیکسپیئرین ویو اباؤٹ دا ڈراما آف لائف. شیکسپیئر کا کیا ویو ہے؟ دیٹ از اے ٹریجڈی پلس کامیڈی. ونٹرز ٹیل. کچھ چیزیں ٹریجک ہیں زندگی کے، کچھ کامک ہیں. شیخف ساؤنڈس. شیخف اننوئنگلی ساؤنڈس. شیخف کی رائٹنگ پڑھ کر ایسا امپریشن ملتا ہے. شیخف کا اپنا ویو نہیں ہے. شیخف از ناٹ اتھارٹی. ہی از ناٹ ایڈوائزنگ اس. وہ اس کی رائٹنگ پڑھ کر ایسا امپریشن ملتا ہے اس کا. کیا؟ اباؤٹ ڈراما آف لائف. دیٹ از اے ٹریجک کومک ایٹ دا سیم ٹائم. کہ زندگی ٹریجک بھی ہے اور کومک بھی ہے ایٹ دا سیم ٹائم. آپ جتنے بڑے ہو جائیں گے اتنے ایونٹ آپ کے لیے کومک ہوتے جائیں گے جتنے آپ میچور ہوتے جائیں گے. سو لائف کو ایزی لینا ہے. سو ان دس پورشن میں نے بہت شارٹ ٹائم میں سارے سوال کور کر دیے ہیں. آپ کا کام ہے ان چیزوں کو یاد کرنا اور ہر ایک فریز، ہر ایک لفظ کے آپ نے لائن بنانی ہے. مزید ایکسپینڈ کر سکیں تو پیراگراف بنانا ہے. تو آپ اس کی پریکٹس گھر میں کریں گے کہ کس طرح سے آپ اپنے سوال کو کور کریں گے. دیر از سم مور انفارمیشن. کچھ ڈیٹیل ورک میں نے ڈالا ہے، کچھ ڈیٹیل اینڈ ڈیڈ نوٹس آر ڈاؤن میں نے لکھا ہے. تھیم کے بارے میں بتایا گیا ہے، پھر کامیڈی اور ٹریجڈی کے بارے میں ڈیٹیل کیا گیا ہے. جن کو وہ یاد کرنے کی ایک ہوس ہوتی ہے، جن کو بچپن سے عادت پڑ گئی ہے کہ ہائے یاد کیا کریں گے، تو میں نے نیچے دے دیا ہے. رٹا مارنے کا شوق ہے تو رٹا کیجئے. یہ سمبولزم کا نیچے پورشن ہے. ریئلسٹک پلے، اس کا رٹا لگائیے اور اوپر سے کچھ چیزیں اندر ڈال لیجئے. اور سٹیج ٹیکنیک کیا ہے وہ ذرا پڑھ کر دیکھے سمجھ آئے. کچھ میں نے ان امپورٹنٹ کویشچنز بھی دیے ہیں جو یونیورسٹی نے ریز کر لیے. میں سمجھتا ہوں یہ ان امپورٹنٹ ہیں اور یہ رپیٹ بھی نہیں ہوئے کویشچن، تو ان کی گنجائش بھی نہیں ہے. لیکن آپ ایک بار ریڈ کر کے ہو سکتا ہے آپ اسے سالو کرنا چاہتے ہوں. ظاہری بات ہے آپ مجھ سے ذہین ہیں، میرا دماغ تھوڑا ہے. سو نائس آف یو. ٹیک ویل کیئر آف یور سیلف. Thank you for being here. Bye bye.